तहज्जुद मिरेकल स्टोरी। तहज्जुद पढ़ने से अल्लाह ने इनकी दुआ को कबूल किया। स्टोरी शेयर कर रही हूँ इन्हीं के अल्फाज में जिनकी दुआ को अल्लाह ने कबूल किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम सिस, मैं एक गैर मुस्लिमा हूँ और बेशक अल्लाह जिसे चाहे हिदायत दे। ये 2019 की जनवरी मंथ की बात है। मैंने एक ख्वाब देखा। मैं सो रही हूँ और मुझे ख्वाब में देखा कि बहुत अंधेरा है रूम में और रात का आखिरी पहर है। मैं नहीं जानती मैं कहाँ हूँ, पर वहाँ किसी की मजार भी है शायद, और दीवार पर अल्लाह के नाम के पोस्टर लगे हुए थे और वहाँ एक शख्स और है। मैं नहीं जानती कि वो कौन था। उसके बाद मैं अल्लाह के पोस्टर्स को देखकर सजदा कर रही हूँ और दुआएं कर रही हूँ। सडनली मेरी आँख खुली। मैं हैरान थी, ये कैसे ख्वाब था? इस ख्वाब का क्या मतलब है? फिर मैंने सोचा जाने दो, यूं ही आया होगा। मैं हर रिलीजन को मानती थी और अल्लाह जी को भी मानती थी। उसके बाद 2019 में रमज़ान के मंथ में एक शख्स जो कि मुस्लिम थे वो मेरी लाइफ में आए। हमारी दोस्ती हुई। फिर हम दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे। उसके बाद वहीं से ही मेरी आजमाइश शुरू हो गई और मैं नहीं जानती थी मेरी ज़िंदगी इस तरह बदल जाएगी। वो लड़का मेरे लिए मुखलिस नहीं था। वो बहुत लड़कियों से बात करता था, उससे मोहब्बत तो करता था, पर उसका अट्रैक्शन और लड़कियों पर भी रहता था। मुझे धोखा दे रहा था। कुछ वक्त बाद हमारे रिलेशन को 1 साल हुआ, तब उसकी हकीकत मेरे सामने आई कि वो मुझसे मोहब्बत तो करता है पर और लड़कियों से भी बात करता है। मैं अल्लाह के पास गई, बहुत गलत सही तरीके से दुआ की। फिर धीरे धीरे हर रोज़ हर बार उसकी हकीकत अल्लाह मुझे दिखाते। मैं बहुत थक गई ये सब देखकर और बहुत रोती, बहुत ज़्यादा। पर मुझे नहीं पता था इस आजमाइश के ज़रिए अल्लाह मुझे खुद तक ले आएंगे। ये आजमाइश बहुत ज़रूरी थी मेरे लिए। फिर वहाँ से मैंने शुरू कर दिया एक नया सफ़र। अल्लाह से धीरे धीरे दुआ करने लगी, दुरूद पढ़ने लगी, गलत सही तरीके से अल्लाह से सारी बातें कहती। अल्लाह जी, उसने मेरा दिल दुखाया है, मैं हार गई हूँ। फिर धीरे धीरे अल्लाह ने मुझे और करीब किया अपने, और फिर हम दोनों पर एक साथ आजमाइश आई। अल्लाह जी ने मेरे घर एक रिश्ता भेजा। मैं उस आजमाइश के ज़रिए अपने रब के इतने करीब हो गई जिसकी कोई इंतहा नहीं। मेरा रिश्ता फिक्स हो गया था। दोनों तरफ से हाँ थी। लड़के वाले मुझे देखने के लिए आने वाले थे। तो एक दिन मैं दुआ कर रही थी और मेरी जुबान से अल्फाज निकले, या अल्लाह, मेरी मुश्किल समंदर की जितनी बड़ी है, पर मेरा यकीन है आप इसमें भी मेरे लिए रास्ता बनाएंगे और मुझे तन्हा नहीं छोड़ेंगे। वो आजमाइश 1.5 माह तक चली। मैं बहुत रोती थी। मैं अल्लाह से कहती थी कि निकाह तो आपके महबूब की सुन्नत है, मुझ पर रहम करें। इस लड़के के साथ मेरा रिश्ता तोड़ दे। इस लड़के को मेरे घर पर मेरे लिए रिश्ता लाने से रोक दे। पर कुछ नहीं हुआ। दोनों साइड से हाँ थी। आखिर में मैंने अल्लाह जी से कहा,
آپ اس لڑکی کی ماں کے ذریعے اس رشتے کو توڑوا دیں۔ اس کے بعد ہم خوش ہوئے بہت زیادہ، کیونکہ وہاں سے لڑکے نے بھی میرا رشتہ توڑنے کے لیے بہت دعا کی تھی۔ ہم بہت خوش تھے۔ پھر ایک دن میں نے تہجد کے بارے میں پڑھا اور میں نے گوگل پر اس کے بارے میں سرچ کیا اور پھر اللہ سے ہر روز رو رو کر تہجد کی توفیق مانگی۔ پھر میں 2021 میں فروری کے منتھ میں اس ٹائم تہجد پڑھنے کے لیے روف پر گئی اور رات 2 یا 3 بج رہے ہوں گے، غلط صحیح طریقے سے نماز ادا کی، پر دعا میں سمجھ نہیں آیا کیا مانگوں۔ بہت پریشان ہو گئی اور اللہ کے سامنے کچھ نہیں کہہ پائی، بس آسمان کی طرف دیکھ کر کہہ دی بہت سارے ڈر ہیں من میں، اللہ جی نہیں پتا کیا دعا کروں، میری مدد کرے آپ۔ پھر نیکسٹ ڈے دوبارہ گئی پڑھنے، تب بھی یہی ہوا۔ پھر رو گئی، کیا بولوں اللہ جی کو، کیسے بولوں، ایک غیر مسلم تھی، کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اس کے بعد پھر میں تہجد نہیں پڑھ پائی۔ پھر ہر روز توفیق مانگتی پر نہیں پڑھ پاتی، پر مجھے کیا پتا تھا اللہ نے اس کا بھی وقت مقرر کر رکھا ہے۔ روز روتی تہجد پڑھنے کے لیے اور اللہ کو بولتی مجھے وہ رات کی آخری پہر کا معجزہ دیکھنا ہے۔ پھر آیا رمضان کا مہینہ اور پہلے روزے پر مجھے تہجد پڑھنے کی توفیق ملی، اور صرف اتنا ہی نہیں، جو دعا نہیں کر پا رہی تھی، سمجھ سے سب باہر تھا، اس پہلے رمضان کی رات اللہ نے میری ساری دعائیں زبان پر لا کر رکھ دی۔ میں نے 1.5 گھنٹے تہجد کی نماز میں بیٹھ کر دعا کی، اور اس دن سارے ڈر دل سے باہر نکل گئے اور میں بے فکر ہو گئی۔ شکر الحمدللہ۔ پھر میں روز تہجد پڑھتی، 1.5 گھنٹے تک تہجد میں بیٹھ کر دعا کرتی۔ پھر ہوا یہ کہ وہ لڑکا میری تہجد کی دعاؤں سے 5 وقت کا نمازی بن گیا۔ اللہ نے اسے میرے حق میں بہترین بنا دیا، اور وہ دین کے راستے پر چلنے لگا، اور مجھ سے اس نے وعدہ کیا کہ وہ ابھی کبھی مجھے دھوکہ نہیں دے گا، ہمیشہ میرے لیے وفادار بن کر رہے گا۔ سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا، پھر سڈنلی اللہ کی طرف سے ہم دونوں پر ایک ایسی آزمائش آئی جس کے بارے میں ہم نے سوچا بھی نہیں تھا، پر ہم دونوں نہیں جانتے تھے کہ یہ آزمائش ہم دونوں کو اللہ جی کے اور زیادہ قریب کر دے گی۔ پچھلے سال اکتوبر لاسٹ میں اس لڑکے کے گھر کسی لڑکی کا رشتہ آیا، اور جب اس نے مجھے یہ بات بتائی تو میں حیران رہ گئی۔ میں نے اس سے پوچھا کیا وہ نکاح کے لیے راضی ہے اس لڑکی کے ساتھ، تو وہ کہتی کہ نہیں۔ پھر میں نے سب اللہ کے سپرد کیا ہے، اس کی رضا میں ہمیں راضی رہنا ہے۔ اگر اللہ کی رضا ہوئی تو یہ نکاح ہو جائے گا، نہیں ہوئی تو یہ رشتہ نہیں ہوگا۔ آگے کی کہانی جاننے کے لیے میرا چینل سبسکرائب کر رکھیں، اور اس ویڈیو میں لائک اور کامنٹ ضرور کریے گا۔ جزاک اللہ خیرا۔